बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के वक्त में मदीना अल मनव्वरा का असली नक्शा क्या था, वो पहली बार हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। ये जो नक्शा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, ये मदीना अल मनव्वरा रिसर्च सेंटर का बनाया हुआ नक्शा है। ज़ाहिर है कि रिसर्च सेंटर के मुकम्मल जो नक्शा जात होते हैं वो मुकम्मल तहकीक के बाद बनाए जाते हैं। आज आप ज़िंदगी में पहली बार जानेंगे कि ग़ज़वा खंदक में खंदक कहाँ से लेके कहाँ तक खोदी गई थी और मदीना अल मनव्वरा में उस वक्त कौन से कबीले कहाँ कहाँ रहते थे। नाज़रीन, ऊपर ग़ज़वा ओहद की जगह पर ये दिखाई गई है कि ये ओहद का पहाड़ है। ओहद के पहाड़ के पास साथ ही जबल रुमा है, जिस पहाड़ी के ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाज खड़े किए थे। तो ये वो रास्ता आता था मुख्तलिफ़ खजूरों में से होता हुआ, और ये खजूरों से होता हुआ मस्जिद नबी की तरफ रास्ता आता था। तो इस रास्ते में क्या क्या था, यहाँ पर अल जवानिया का इलाका था, यहाँ पर बनु हारसा यानी ओस कबीले का बनु हारसा यहाँ पर रहते थे, उनके यहाँ पर घर थे। नाज़रीन, ये जो सुर्ख एरिया आपको दिखाई दे रहा है, इस सुर्ख एरिया से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इंतहाई पथरीला संगलाफ चट्टानी एरिया था, कि इतने पत्थर इस एरिया में थे कि इंसान तो इंसान क्या, कोई जानवर भी आसानी से यहाँ से नहीं गुज़र सकता था। तो इन पत्थरों के ऊपर कोई रिहाइश नहीं थी, और ये मदीना अल मनव्वरा में मस्जिद नबी के काफ़ी करीब के एरिए थे। तो ये इस एरिए का उनको फ़िक्र नहीं था कि यहाँ से कोई भी फ़ौज आ सकती है या नहीं। तो उसके बाद ये अतम सर्रार है, और यहाँ भी ये संगलाफ है। उधर जो है जबल ओहद है। तो यहाँ से वादी कना गुज़री है, एक नाली और एक नहर सी, जो आज भी मदीना अल मनव्वरा में ये नहर मौजूद है। इसके ऊपर जो है वो ब्रिज बने हुए हैं, बारिश होती है तो आज भी यहाँ पर पानी होता है। ये नहर थी जो कि बिल्कुल करीब थी जहाँ पर हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो को दफन किया गया था, और बाकी सहाबा इकराम को भी 70, तो उनको बाद में शिफ्ट किया गया था। वो एक अलग हम वीडियो आपकी खिदमत पेश कर चुके हैं। तो ये था जनाब बनु हारसा का एरिया, जो कि कहलाता था बनु हारसा ओस का। ठीक है जी। अब यहाँ से एक और एरिया था खुला हुआ, जो कि मतलब बिल्कुल साफ़ एरिया था, और यहाँ पर आगे एक और हर्रा शुरू हो जाता है। हर्रा अरबी में हर्रा जिसको कहते हैं, उर्दू में इसको कहते हैं कि चट्टानी एरिया, संगलाफ, पथरीली ज़मीन, इंतहाई पथरीली, जैसे पत्थर के साथ पत्थर जुड़ के होते हैं टेढ़े मेढ़े, तो उनके ऊपर चलना मुश्किल हो जाता है। ठीक है जी। उसके बाद ये वादी अकीक है, जिसका ज़िक्र आपको अहादीस मुबारक में मिलता है, और ये बाकी और छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं, जबल बनी उबैद होगी वगैरह। अब आ जाएँ जी, ये बनु हारसा का इलाका था, और ये यहाँ पर लिखा हुआ है अतम सरार। अतम किसको कहते हैं? अतम, ये देखिए अतम अश-शेखैन, ये खंदक जो शुरू इसका एक पॉइंट जो था वो अतम शेखैन था। शेखैन ऐसे घर थे जो मतलब गोल टाइप के होते थे, ऐसे बड़े बड़े कला टाइप के गोल गोल घर होते थे। बेसिकली अरबी में जो अतम लफ्ज़ है वो उसको भी कहते हैं, जैसे कोई सामने आपको पता चले कि जैसे एक ऐसा पहाड़ है जैसे वो कछुए की शेप का है, गोल ऐसे बने हुए, उसको भी अतम कहते हैं। तो ये ऐसे घर यहाँ पर बने होते थे, इनके लिए इनको अतम कहते थे। नाज़रीन, अब आप गौर से देख लीजिए, ये जैसे मैंने आपसे कहा था, ये है हुर्रा वाकिम, जो बहुत बड़ा एरिया है। ठीक है जी। आज आप देखते हैं तो यहाँ पर घर बने हुए हैं, सड़कें बनी हुई हैं, मार्केट्स बनी हुई हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में ये जगह बिल्कुल संगलाफ पथरीली चट्टानों वाली थी। और दूसरी तरफ ये जगह खाली बनती है, और दूसरी तरफ जो है वो हुर्रा अल वबर्रा है इसका, इस संगलाफ एरिया का नाम। तो इसीलिए हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो मशवरा दिया था कि इन दो एरिया के बीच में जो एरिया खुला बनता है, यहाँ पर अगर हम खंदक खोल दें तो दुश्मन से हम बच सकते हैं। अगर आप बात करें मदीना से पीछे की साइड पे, तो पीछे की साइड पे इतने पहाड़ हैं और इतने बागात भी थे खजूरों के, कि रास्ता खुला नहीं था कि दुश्मन की फ़ौज आसानी से आ सके। और अगर वो आते भी हैं तो आप दरख्तों पे चढ़ के भी उनको तीर मार सकते हैं, और उनको मतलब फ़ौज को आते हुए भी आप जो है वो हलाक कर सकते हैं। वो सेफ़ रास्ता नहीं होता किसी भी लश्कर के लिए। तो इसीलिए
یہاں پر خندق کھودی گئی تھی کہاں سے لے کے ہرہ و برہ سے لے کے یہ سیدھی کھودی گئی تھی بنو حارثہ تک، یعنی کہ عتم شیخین تک۔ تو ناظرین اس ایریا میں جہاں آپ جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی ہم غزوہ خندق دیکھنے آئے ہوئے ہیں، آپ جبل صلہ پر جاتے ہیں، یہ پہاڑی ہے جو کہ مسجد نبی، یہ مسجد نبی ہے، مسجد نبی کے بالکل قریب 7.5 کلومیٹر پر، ایگزیکٹ 500 میٹر پر یہ پہاڑی آ جاتی ہے جبل صلہ۔ اسی جبل صلہ پہ جب آپ گھوم کر جاتے ہیں ادھر تو یہاں پر آپ کو وہ 7 مساجد ملتی ہیں۔ بیسیکلی وہاں پر 6 مسجدیں ہیں، 7ویں ایک اور جگہ پر ہے، وہ ہم آپ کو ایک اور ویڈیو بنا کے بتائیں گے کہ وہ 7ویں مسجد کہاں ہے اور یہ 6 ایگزیکٹ مساجد ہے کون کون سی ہیں۔ تو یہ وہ ایریا ہوتا ہے 7 مساجد کا، جہاں پر مسجد فتح بھی موجود ہے۔ یہ وہ مسجد فتح جو سب سے اونچی ہے ادھر، مطلب یہ کہ ان 6 مساجد میں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند دن 3 یا 4 دن وہاں پر دعا مانگی تھی اور اللہ رب العزت سے فتح کی دعا مانگی تھی، کیونکہ تقریباً 25 سے 30 دن ہو گئے تھے، لشکر 10,000 کا لشکر یہاں پر موجود تھا اس جگہ پر، اور وہ آ نہیں پا رہے تھے اس خندق کی وجہ سے، کیونکہ یہ خندق 14 فٹ گہری تھی اور 12 فٹ تقریباً چوڑی تھی۔ بعض روایت میں ہے کہ 14 فٹ چوڑی تھی اور 12 فٹ گہری تھی، اتنی تھی کہ بندہ اگر اترنے کی کوشش کرے کہ وہاں پر چھلانگ لگا کے نہیں اترے تو اتنے میں اس کو ویسے ہی یہاں پر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین موجود تھے کہ اس کو تیر سے ہی ان کو مار دیتے۔ 1-2 آئے بھی تھے تو ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک عمرو کے نام سے آتا ہے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کو واصل جہنم کیا تھا۔ تو یہ وہ جگہ ساری موجود ہے۔ تو یہ آگئی مسجد نبوی۔ اب یہ دیکھیے مسجد نبوی کے پاس بھی وادی بطحان کا آپ نے نام سنا ہوگا بہت ساری احادیث مبارک میں۔ تو یہ وادی بطحان کا، یہاں سے بھی ایک پانی کا ایک مطلب یہ ہے کہ جیسی چھوٹی سی سٹریم ندی کی ہوتی ہے گزرتی تھی، جو کہ اوپر سے آتی تھی وادی عقیق سے۔ یہ وادی عقیق ادھر بھی آپ کو دکھائی دے رہی ہے، ادھر جبل عیر بھی آتی ہے جو ایک اور بہت بڑا پہاڑ ہے، اور کے پہاڑ سے بھی بڑا۔ تو یہ حرہ واقم ہو گیا، حرہ الوبرہ ہو گیا۔ تو یہاں پر ناظرین آپ کو سارے یہ مل رہے ہیں، بنو مازن النجار، بنو معاویہ، اور یہ البقیع قبرستان ہے جو آج بھی موجود ہے، اور یہ مسجد نبوی موجود ہے جو آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہی پورا کا پورا مدینہ المنورہ تھا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد میں جو جگہ تھی، جو کہ اب ساری مسجد میں شامل ہو چکی ہے۔ اب یہ پورا مدینہ المنورہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت میں ایک شہر تھا، وہ اب پورا کا پورا اب مسجد میں شامل ہو چکا ہے، وہ پورا ایریا۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ حرہ الزہرہ بھی ہے، اور ادھر جو علاقے ہیں یہ ساتھ سکرین میں دیکھیے، یہ جو بلیک نظر آتے ہیں آج بھی، سیٹلائٹ پکچر سے دیکھیں تو بالکل کالی سنگلاخ پہاڑیاں دکھائی دیتی ہیں یہاں پر، اور اس کالی زمین کو اب تو سعودیہ والوں نے کھود کے یہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانا شروع کر دی ہیں، جو کہ آپ یہ اسکرین پر دیکھ بھی رہے ہیں۔ اب یہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز بن چکی ہیں۔ تو یہ ہے وہ ایریا، اور یہاں پر یہ سارے دیکھیں نا، بنی نجار، یہ خزرج، بنو جبہم، یہ سارے وہ ہیں جو قبیلے تھے وہاں پر، جن کے متعلق آپ احادیث مبارک میں پڑھتے رہتے ہیں۔ مدینہ المنورہ کا ریسرچ ہے، اسٹڈی سینٹر، ان کا یہ بنایا ہوا نقشہ ہے، یہ آج تک مجھے سب سے زیادہ سوٹیبل لگا ہے، ورنہ باقی نقشے بھی لوگ دکھاتے رہتے ہیں اپنے اپنے چینلوں پر، لیکن یہ والا نقشہ آج تک کسی نے نہیں دکھایا۔ یہ میرے اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ میں نے آپ کی خدمت میں یہ نقشہ پیش کیا تو آپ نے دیکھا۔ ابھی غزوہ خندق پہ 1000 بھی ویڈیو بندہ بنانا چاہے تو بنا سکتا ہے۔ ابھی میں آپ کو بہت زبردست اور ایک اور ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کو 7 مساجد کے بارے میں بتاؤں گا، ایک ایسی چیز جو لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے۔ ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ ایسی ایسی چیزیں بتائیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔